अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल। आई साहब, आज ब्रेडफोर्ड में कसीर तादाद में आशिकान रसूल जिस जगह पर जमा हैं, ये एक नया मरकज है जिसका नाम फैज़ान मक्का अमीर अहले सुन्नत ने अता फरमाया। और ये भी गैर मुस्लिमों की इबादत गाह थी जो मिड ऑफ ब्रेडफोर्ड सिटी में अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी ने इस जगह को लिया है। यहाँ मस्जिद बनी है और आप देख रहे हैं कि माशाल्लाह कसीर तादाद में आशिकान रसूल यहाँ जमा हैं। और आज तो एक बड़ा ही खुशी का मौका भी यहाँ पर हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। आज दस्तारे फजीलत का इज्तिमा हुआ ब्रेडफोर्ड फैज़ान मदीना में, और यकीन करें कई आंखें अश्कबार थी कि अल्लाह ने वो दिन दिखाए कि 32 इस्लामी भाइयों ने दरस निज़ामी कंप्लीट किया, जिनकी आज दस्तारे फजीलत यहाँ पर हुई, जिसमें न सिर्फ यूके के बल्कि यूरोप के भी इस्लामी भाई मौजूद थे। माशाल्लाह माशाल्लाह, मंजर हम देख रहे हैं माशाल्लाह मदनी चैनल की स्क्रीन पर। सुभान अल्लाह जी, ये आई साहब अर्ज ये है कि ये जो मंजर है ये एक ख्वाब था। 10 साल पहले की बात है कि 10 साल पहले यूके में जामियतुल मदीना बनाने का सोचा गया था और 10 साल पहले पहली ब्रांच बनी। और उस वक्त हम सोचते थे कि क्या ऐसा मुमकिन होगा कि यूके ही में दरस निज़ामी कंप्लीट हो जाए, और ये बहुत बड़ी नीड है इस सोसाइटी की। मदनी चैनल के नाजरीन को मैं बताऊं कि यूके और यूरोप में यहाँ के जो बच्चे हैं, यहाँ के जो यंगस्टर्स हैं, वो उर्दू नहीं जानते, बहुत कम जानते हैं। तो वो चाहते थे कि ऐसे उलमा प्रोड्यूस हों कि जो अंग्रेजी जबान में बयान कर सकें, अंग्रेजी जबान में उम्मत की रहनुमाई कर सकें। और आज अल्लाह ने ये दिन दिखाया कि जब 2011 में पहला जामियतुल मदीना बनाया गया था, आज 2021 में यूके में 20 जामियतुल मदीना मौजूद हैं। अब तक 64 के करीब यूके से दरस निज़ामी से तलबा फारिग हुए। और आज सिर्फ दरस निज़ामी के इस्लामी भाइयों की दस्तारे फजीलत नहीं थी, बल्कि हिफ्ज़ और नाजरा करने वाले ब्रेडफोर्ड रीजन के तलबा की भी अल्हम्दुलिल्लाह सर्टिफिकेशन हुई, उनको भी तहाइफ दिए गए। तो एक बड़ा रूहानी मंजर था, बड़ी तादाद में आशिकान रसूल और उलमा मौजूद थे। और यूं समझिए कि ये अमीर अहले सुन्नत का एक ऐसा फैजान है कि जो चीजें सोची थी आज अल्लाह ने हमें अपनी आंखों से दिखाई हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ये सफर और आगे की तरफ जारी है। हमारी जामियतुल मदीना की मजलिस ने 2026 का प्लान बनाया है, और इंशाल्लाह अब तो 2050 का प्लान आपने बनाने का फरमाया है। लेकिन जो इनका प्लान है कि उसमें इंशाल्लाह वो दिन आएगा कि अगले चंद माह में, अगले चंद सालों में इंशाल्लाह 126 के करीब इस्लामी भाई हर साल, और उसके बाद और इजाफा बढ़ता जाएगा कि जो दस्तारे फजीलत से फारिग होंगे इंशाल्लाह। तो माशाल्लाह ये जामियतुल मदीना की मदनी बहारें आप मदनी चैनल की स्क्रीन पर देख रहे हैं। और आने वाले इतवार को यानी नेक्स्ट संडे 7 नवंबर को इंशाअल्लाह ऑल ओवर द वर्ल्ड दावत इस्लामी ये टेलीथॉन करने जा रही है अल्हम्दुलिल्लाह फॉर मदरसतुल मदीना, जामियतुल मदीना एंड कंजुल मदारिस बोर्ड का जितने भी मतलब के ऑल ओवर एक्सपेंसेस जिसको आप कहें, जितने भी इनके जुमला अखराजात हैं, इन सब के लिए इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश कर रहे हैं टेलीथॉन करने की। और पर यूनिट टेलीथॉन, पर यूनिट बेस पर हम इस पर टेलीथॉन कर रहे हैं। 10,000 पाकिस्तानी रुपी इज इक्वल टू 1 यूनिट। तो इसके मुताबिक आप अपने मुल्क की करेंसी को कैलकुलेट कर लें। और स्पेशली जो ऑल ग्रेजुएटेड स्टूडेंट्स ऑफ जामियतुल मदीना इन ब्रेडफोर्ड यूके, आपको तो बहुत ज्यादा मुबारक हो, और आप और आपके तमाम असातिज़ा को बहुत मुबारक हो माशाअल्लाह। मजीद भी जामियतुल मदीना और खुलेंगे अमेरिका में, दुनिया के और ममालिक में इंशाल्लाह जामियतुल मदीना कायम होंगे और हो रहे हैं। हमारे मुल्क में भी, पाकिस्तान में भी मस्जिद इंशाल्लाह खुलेंगे। तो जितने भी जामियतुल मदीना हैं इस वक्त 1000 प्लस जामियतुल मदीना है और 4500 प्लस मदरसतुल मदीना है। तो ये मतलब ये कम है, ये कम है, मतलब इस पर आप पॉपुलेशन देखें तो ये बहुत कम है। ऐसा मैं इसमें और अर्ज करना चाहूंगा कि दावत इस्लामी की जो खूबसूरती है ना, जो नेटवर्किंग है और जो जामियतुल मदीना के रिजल्ट्स हैं, दुनिया भर में ये डिस्कशन होती है कि इस इंस्टीट्यूट का रिजल्ट क्या है, यानी इससे फारिग होने वाले जो तलबा हैं वो क्या सर्विस दे रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं सिर्फ अगर यूके की बात करूं कि यूके के जामियतुल मदीना को स्टार्ट करने में किरदार है पाकिस्तान के जामियतुल मदीना के स्टूडेंट्स का और उलमा का। उन्होंने ऑल द वे यूके ट्रेवल किया, अपने घर को छोड़ा, वतन को छोड़ा, यहां आकर जामियतुल मदीना को स्टार्ट
سٹارٹ کیا. آج بھی یہاں پر بہت سارے ایسے ٹیچر ہیں جو پاکستان کے مختلف شہروں سے آئے, مگر اب یو کے سے جب جامعۃ المدینہ کے اسٹوڈنٹس فارغ ہونے لگے تو آپ کو خوشخبری بھی دوں, ہمارے ناظرین کو بھی پتا چلے کہ جس جامعۃ المدینہ کے لیے ہم ٹیلی تھون کر رہے ہیں اس کی سروسز کیا ہیں, کہ یو کے جامعۃ المدینہ کے اسٹوڈنٹس نے کینیڈا میں جا کے جامعۃ المدینہ کھول دیا, یو کے جامعۃ المدینہ نے اسپین میں جا کر جامعۃ المدینہ سٹارٹ کر دیا, اور اب انشاءاللہ اٹلی میں اور ناروے میں, یورپ کے دیگر ممالک میں ہم جامعۃ المدینہ انشاءاللہ اگلے اسی سال سٹارٹ کا پلان کر رہے ہیں. اور ایک اور گڈ نیوز یہ کہ انشاءاللہ ہم نے آج فائنل کیا ہے, اگلے چند دنوں میں یو کے ہی کے جامعۃ المدینہ کے فارغ التحصیل اسلامی بھائی جو کہ ٹیچر بھی ہیں ہمارے یہاں جامعۃ المدینہ میں, وہ اب آسٹریلیا ٹریول کر رہے ہیں, اور آسٹریلیا میں انشاءاللہ ہم جامعۃ المدینہ بنائیں گے. تو یہ جو کیپیسٹی بلڈنگ ہے, جو یہ کام آگے چراغ سے چراغ جلانا ہے, یہ وہ شاندار کاوش ہے دعوت اسلامی کی. یہ ان تمام ڈونرز کے لیے, ان تمام ڈونیشن دینے والوں کے لیے خوشخبری ہے کہ جو آپ ڈونیشن دیتے ہیں اس کا استعمال دعوت اسلامی کیسے کرتی ہے, آپ کے پیسوں کا کتنا شاندار رزلٹ آتا ہے. نگران شورا ساؤتھ افریقہ گئے ہیں, ماشاءاللہ جانشین امیر علیہ سنت موجود ہے, میں انہی کے ساتھ جانشین امیر علیہ سنت کے ساتھ جوہانسبرگ کے دستار فضیلت کے اجتماع میں تھا. حضرت نے دستار فضیلت کی تھی, مجھے وہ دن یاد ہے کہ افریقہ کے کئی ملکوں کے اسلامی بھائیوں کی دستار فضیلت جوہانسبرگ کے جامعۃ المدینہ میں ہوئی. انشاءاللہ دسمبر میں ہم پلان کر رہے ہیں کہ اس سال کی جو دستار فضیلت ہے وہ بھی انشاءاللہ جوہانسبرگ میں ہونے جا رہی ہے. تو یہ دنیا بھر کے مختلف قوموں کے لوگوں کو عالم دین بنانا, درس نظامی کرانا, یہ کتنی بڑی سعادت ہے کہ اگر ہم اس انسٹیٹیوٹ کا ساتھ دیتے ہیں. جیسے نگران شورا نے فرمایا کہ اور جامعۃ المدینہ کی حاجت ہے, تو بالکل ایسا ہے, پوری دنیا سے یہ ڈیمانڈ آتی ہے, اور یہ 10,000 روپیز تو پاکستانیوں کے لیے ہے. ہم نے بیرون ملک کے اسلامی بھائیوں کی کرنسی کا ریٹ فکس کر دیا ہے. یو کے میں 65 پاؤنڈ ہے, امریکہ کے لیے $100 ہے, کینیڈا کے لیے 100 کینیڈین ڈالرز ہے, اور جو یو اے ای وغیرہ میں یا سعودی عرب وغیرہ میں ان کے تقریباً 250 ریال ہیں. تو جو مدنی مرکز نے آپ کا یونٹ فکس کیا ہے اس یونٹ کے مطابق بالکل جنرسلی ڈونیٹ کریں. ہم نہیں جانتے ہمارا ایک یونٹ دنیا میں کہاں کام آ جائے اور کوئی عالم دین بن جائے, اور یہی ہماری مغفرت کا اور صدقہ جاریہ کا باعث بن جائے. ایک اور میں اس کو پلس کروں, گڈ نیوز کے ساتھ گڈ نیوز, گڈ نیوز کے ساتھ گڈ نیوز, کہ اس سال جو جامعۃ المدینہ کے لیے جو ہم ٹیلی تھون کرنے جا رہے ہیں, مدرسۃ المدینہ جامعۃ المدینہ, تو جامعۃ المدینہ کے طور پر اگر میں بات کروں تو نیکسٹ جو سیٹرڈے ہے مدنی مذاکرہ جس میں ہے, وہ ایک طرح سے اب یوں سمجھیے کہ اس مدنی مذاکرے میں ہم جامعۃ المدینہ جو دعوت اسلامی کے اس کی سلور جبلی منا رہے ہیں. 25 سال جامعۃ المدینہ کو الحمدللہ پورے ہو رہے ہیں, اور یہ ایک جامعۃ المدینہ کے لیے بھی بڑی ہماری پوری دعوت اسلامی والے عاشقان رسول کے لیے خوشخبری, جیسے کہ ہم نے وہ 40 سال پورے ہونے پر یوم دعوت اسلامی منایا تھا, تو اسی طرح اب جامعۃ المدینہ کے بھی 25 سال پورے ہو رہے ہیں. اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کی نسبت سے 25ویں کی یہاں نسبت ہمیں مل رہی ہے. تو انشاءاللہ آنے والا جو ہفتہ ہے اس میں جو مدنی مذاکرہ ہے, یہ جو ہمارے عمومی مدنی, لیکن آنے والے ہفتے کو جو مدنی مذاکرہ ہے اس میں تو یکم ربیع الاول بھی شروع ہے, یکم ربیع الاخر بھی شروع ہو چکی ہوگی انشاءاللہ. تو اس مدنی مذاکرے کو خصوصیت کے ساتھ ہم جامعۃ المدینہ کی سلور جبلی کے طور پہ بھی لے رہے. تو جامعۃ المدینہ آل اوور دا ورلڈ, ان کے تمام تر مجالس, اساتذہ, طلبہ, all students of جامعۃ المدینہ, all teachers of جامعۃ المدینہ, اور ایڈمنسٹریشن آف جامعۃ المدینہ, میری ان سب سے درخواست ہے کہ بالخصوص آنے والے سیٹرڈے کو آپ نے مدنی مذاکرے میں اول تاخیر بھی شرکت کی سعادت حاصل کرنی ہے.